बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम मुहतरम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज सीरतुल नबी के लेसन नंबर 3 पे बात करेंगे। इससे पहले चैनल को अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। अबू लहब जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था, जब उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमायत में मुखालफत की और गुस्ताखाना जुमले कहे तो अल्लाह तबारक ताला ने सूरह लहब जो है वो नाजल फरमाई। तो आखिर में जब उसका वक्त आखिर आया तो वो एक ऐसी लाइलाज बीमारी में मुब्तला हो गया कि उसके जिस्म से पीप निकलता था और उसकी बदबू दूर दूर तक लोगों को जो है वो आती थी और कोई उसके करीब नहीं जाता था। जब उसकी वफात हो गई तो कोई उसको कफन और जनाजा देने के लिए तैयार नहीं था, कोई उसको दफन करने के लिए तैयार नहीं था। तो लोगों ने पत्थर फेंक फेंक के उसकी लाश को जो है वो डांप दिया। उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने ख्वाब में देखा तो पूछा, ए अबू लहब, क्या मामला हुआ रब ताला के साथ? तो उसने कहा कि सहत अजाब में मुब्तला हूं, लेकिन वो उंगली जिससे मैंने अपनी कनीज सवेबा की तरफ इशारा किया था कि जाओ तुम आजाद हो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में, उस उंगली से मुझे हर पीर शरीफ के दिन जब प्यास की शिद्दत बढ़ जाती है तो वो उंगली मैं चूस लेता हूँ और मेरी प्यास बुझ जाती है। हालांकि उसने ये अबू लहब ने ये खुशी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में नहीं की, इशारा किया था अपनी लोंडी की तरफ कि तुम आजाद हो, बल्कि उसने तो अपने सिर्फ भतीजे की खुशी की थी कि मेरे भाई के घर में अल्लाह ने जो है उसका घर जो है आबाद किया है, एक बेटे का नूर अता फरमाया है। नबी की खुशी उसने नहीं की थी। तो आज वो जो एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी की बजाय एक भतीजे की खुशी करने पर उसके अजाब में तखफीफ जो है वो कर दी जाती है। तो जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की खुशी मनाते हैं, यकीनन अल्लाह तबारक ताला उनको अपनी रहमत के साए में जगह दे। तो ये पता नहीं क्या ये शोर होता है, फलां कहता है मिलाद नहीं मनाना चाहिए, कोई कहता है नहीं मनाना चाहिए। ये क्या शोर शराबा है, अजीब सी ये कैफियत है। मैं समझती हूँ कि ये जो मिलाद का रोला रप्पा डालते हैं ना, ये वो लोग डालते हैं जिनको लफ्ज मिलाद के मफहूम का नहीं पता। उनको पता ही नहीं कि मिलाद है क्या चीज, इसका मफहूम क्या है, इसका मायने क्या है, इसका मतलब क्या है। तो सिंपल सी बात है भी, मिलाद जो है इसका मतलब है कि आप सरकार की वलादत की बात करना, आप सरकार की तारीफो तौसीफ बयान करना, आपकी सीरत तायबा पर बात करना, जैसे हम और आप कर रहे हैं, सुन रहे हैं, सुना रहे हैं। आप सरकार की यादें बातें जो हैं वो आपस में शेयर करना, ताजा करना, आप सरकार की नाते पढ़ना। तो ये कौन सा अकीदा है जिसमें ये मना है और नाजायज है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतल लिल आलमीन है, तमाम जहानों के लिए। चाहे कोई भी फिरका है, देवबंदी है, वहाबी है, अहले तशीह है, अहले सुन्नत है, अहले हदीस हैं, कोई भी फिरका ले लें, सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो मानते ही है ना। तो ये भी मानते हैं कि उनकी वजह से ही हम हैं, उनके आने की वजह से ही अल्लाह तबारक ताला ने हमें भी तखलीक फरमाया कि अपने नबी को अल्लाह तबारक ताला ने इस दुनिया में भेजना था, आपको वजह तखलीक कायनात ठहराया। तो वो जो हमारी आमद ही उनके सदके से हुई है, तो क्या हम उनके आने की हमें खुशी सेलिब्रेट नहीं करनी चाहिए? थोड़ी सी हमें कोई खुशी हो ना, हमारा बच्चा पास हो जाए, कोई पोजीशन ले ले, अपने बच्चे की कोई हैप्पी बर्थडे आप ले ले, तो हम इतने खर्चे कर करके ना तो खुशियों के अखराजात के ढेर लगा देते हैं। तो मेरे इस्लामी बहनों भाइयों नाजरीन, सोचने की बात है तो यहाँ पे क्या होता है। आप भी महफिल करना,
وہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی باتیں کرنا، ولادت سے لے کر اگر آپ وصال کہتے ہیں وصال تک کی باتیں کریں، لیکن باتیں حضور کی، یادیں حضور کی، جس طرح کے ہماری اس لیسن کا ٹاپک ہے یادیں حضور کی، باتیں حضور کی، تو اس میں کوئی اختلاف والی تو چیز ہے ہی نہیں کہ آپ کی یادیں تازہ کرنا، باتیں کرنا، ولادت کی باتیں کرنا، یہی میلاد ہے۔ بس اس میں کوئی غیر شرعی کوئی ایسی ویسی چیز ہے ہی نہیں۔ تو بات میں دوسری طرف لے گئی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے دادا عبد المطلب نے آپ سرکار کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکھا، اردو میں جس کا معنی ہے سراہا گیا اور بہت خوبیوں والا۔ تو دستور عرب جو تھے ان کا یہ دستور تھا، شروع سے چلا آ رہا تھا کہ عورتیں مائیں اپنے بچوں کو زیادہ دودھ نہیں پلاتی تھی، تو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہیں انہوں نے چند دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا دودھ پلایا۔ اس کے بعد جو ابو لہب کی لونڈی ہے حضرت سویبہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کو یہ شرف حاصل ہوا کہ انہوں نے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماں ہونے کا ان کو شرف ملا ہے کہ انہوں نے بھی آپ سرکار کو دودھ پلایا۔ اور یہ جو لوگ صوبیہ نام رکھتے ہیں، اصل میں اصل نام جو ہے وہ سویبہ ہے، صوبیہ نہیں ہے، اگر اس نام پہ کوئی نام رکھتا ہے تو ان کے بعد قبیلہ حوازن جو ہے، اس خاندان بنو سعد کی ایک عورت حلیمہ سعدیہ جس کے نام سے ہر کوئی واقف ہے، ان کو یہ شرف حاصل ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کا اور ان کو دودھ پلانے کا۔ وہ اپنے قبیلے کی چند عورتوں کے ساتھ مکہ تشریف لائیں تاکہ شرفائے عرب جو ہیں ان کے کسی بچے کو لے کر وہ اجرت پر دودھ پلا سکے۔ تو عبد المطلب نے اپنے پوتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے سپرد کیا اور وہ ان کو لے کر اپنی جو بستی تھی وہاں آ گئی، اور 5 سال تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمائی۔ بنو سعد جو قبیلہ ہے وہ بہت زیادہ فصیح البیان تھا۔ فصیح البیان یعنی کہ ان کی زبان جو ہے بہت فصیح خوبصورت تھی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب جوان ہوئے تو آپ اس بات پر فخر کیا کرتے تھے کہ میں قبیلہ بنو سعد میں میری پرورش ہوئی ہے اور اس لیے میں بہت فصیح البیان ہوں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب 2 برس کے ہوئے تو حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو لے کر مکہ تشریف لائیں اور حضرت آمنہ کے حوالے کرنا چاہا۔ تو اس وقت مکہ میں کوئی وبا پھوٹ پڑی تھی، تو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ تم ان کو واپس لے جاؤ، تو حضرت حلیمہ واپس لے گئی۔ اس کے بعد جب آپ سرکار 5 سال کے ہوئے تو حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ سرکار کو ان کی والدہ محترمہ کے حوالے کر دیا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب 6 سال کے تھے تو ان کو لے کر مدینہ کی طرف روانہ ہوئی تاکہ اپنے شوہر کی قبر کی زیارت کر سکیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے والد کا مدفن دکھا سکیں۔ جب وہ زیارت کر کے واپس آ رہی تھی تو رستے میں انہوں نے خاندان نجار میں 1 مہینے کے لیے جو ہے وہ قیام کیا، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کے ننیال تھے۔ اس کے بعد جب مدینہ آپ واپس آ رہے تھے، مکہ واپس آ رہے تھے، تو رستے میں آپ کی طبیعت جو ہے وہ ناساز ہو گئی اور آپ نے ابوا کے مقام پر وفات پائی۔ اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دایا ام ایمن بھی ساتھ تھی۔ ام ایمن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر مکہ واپس آ گئی اور عبد المطلب کے حوالے کر دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ عبد المطلب نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ بہت محبت اور عقیدت کے ساتھ رکھتے تھے، لیکن وہ بھی ساتھ زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکا اور آپ سرکار کی عمر مبارک 8 سال کی تھی جب ان کے دادا بھی وفات پا گئے، اور انہوں نے آپ کی کفالت کی ذمہ داری حضرت ابو طالب کے سپرد کی، کیونکہ آپ ابو طالب اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والد عبداللہ تھے، یہ دونوں ایک ہی ماں کے بطن سے پیدا ہوئے تھے۔
इसलिए हजरत अबू अब तालिब को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश और कफालत की जिम्मेदारी सौंपी गई। अबू तालिब अपने भतीजे से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे और अपनी औलाद से ज्यादा आपकी परवरिश और आपकी तरबियत पर तवज्जो देते थे। इसके साथ ही आज की बात जो है इख्तिताम को पहुंची। अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। नेक्स्ट लेसन के साथ कल फिर हाजिर होंगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।